अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ज़िंदगी अजाब बनकर रह गई है। इतना शोर दुनिया में और किसी जगह नहीं होगा जितना इस घर में है। यासिर ने सुबह आंख खोलते ही ये बात सोची। ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। मंजली भतीजी हलक फाड़ फाड़ के अपना सबक याद कर रही थी। काली मेरी गुत्त ते परांदा मेरा लाल वे। मंजली भाभी हस्बे मामूल किचन में काम करने के साथ साथ अपनी बेसुरी आवाज़ का जादू जगा रही थी। बड़े भाई के दोनों बेटे आपस में गुत्थम गुत्था थे। मम्मा, भाई ने मेरी नोटबुक फाड़ दी है। छोटे वाला चीखा। पहले तुमने मेरी किताब फाड़ी थी, मैंने बाद में फाड़ी। बड़ी भाभी ने दोनों को दो दो लगाई। अब दोनों हलक फाड़ के रो रहे थे। छोटी भतीजी का भोंपू अलग बज रहा था। वे बगैर तो चुप कर जाओ, क्या खप डाली हुई है, बंद करो रोला, अपने चाचे की नींद ना खराब करो। शोदा आधी रात तक पढ़ता रहता है, फजर पढ़ के सोया है। बड़ी भाभी की पाटदार आवाज़ गूंजी। अब मैं क्या कहता कि सबसे ज़्यादा डिस्टर्ब तो मैं भाभी की पाटदार आवाज़ सुन के होता था। कसम से सर में दर्द शुरू हो जाता था उनकी फटे हुए लाउड स्पीकर वाली आवाज़ सुनकर। रोड के करीब घर होने की वजह से ट्रैफिक का बेहंगम शोर अलग था। मुख्तलिफ आवाज़ें आपस में मिलजुल कर खौफनाक शोर का रूप धार चुकी थी। ये शोर अच्छे भले इंसान का दिमाग चकराने के लिए काफ़ी था। मैं नाश्ते की मेज़ पर पहुंचा तो सुनहरी ऑमलेट और खस्ता पराठा मेरी राह देख रहा था। यासिर, आज मुझे अम्मी के घर ले जाना। छोटी भाभी की बात सुनकर मैंने सर हिला दिया। आज वैसे भी तुम्हें यूनिवर्सिटी नहीं जाना, फारिग हो गए तो ऐसा करना, पानी की मोटर ठीक करवा देना, वो बिल्कुल ख़राब हो गई है। मंजली भाभी ने किचन से सर निकाल के कहा। मैं बस सोच कर रह गया, इससे तो बेहतर था यूनिवर्सिटी ही चला जाता। चाचू, आज आप हमें ज़ू लेकर जाएंगे ना? छोटे भतीजे ने अपनी फरमाइश दागी तो मैं जल्दी जल्दी नाश्ता करने लगा। मैं जानता था कि भाभीयों को आज मेरी शक्ल देखते ही सारे काम याद आने लगेंगे। अरे रुकना ज़रा, मैंने 2 कॉलम लिखे हैं अखबार के लिए, वो भी ज़रा पोस्ट करवा देना। बड़ी भाभी ने मुझे नाश्ते के इख्तिताम के करीब पहुंचते देखा तो अपना ऑर्डर जारी किया। दूसरी तरफ मैं भी भाप उड़ाता चाय का कप मैदे में उड़ेल कर बाहर निकल गया। पीछे भाभियां पुकारती ही रह गईं। और ये सब मुझ गरीब पे होने वाले जुल्मों सितम की इब्तदा नहीं बल्कि इंतहा है। मैं मोहम्मद यासिर पिछले कई सालों से भाभियों के जुल्मों सितम बर्दाश्त कर रहा हूँ। कोई मेरी फरियाद सुनने वाला नहीं। वालिदैन अल्लाह ताला के पास जा चुके हैं और तीनों भाई पिछले कई सालों से दुबई में पैसा बनाने की मशीनें बने हुए हैं, जबकि भाभियों ने यहाँ मेरी ज़िंदगी अजीरन कर रखी है। अरे अरे, अगर आप ये सोच रहे हैं कि मेरी भाभियाँ मेरा ख्याल नहीं रखती, मेरे लिए वक्त पे खाना नहीं बनाती, मेरे कपड़े वगैरह प्रेस नहीं करती या फिर मेरे कमरे की सफाई नहीं करती, तो ऐसा कुछ नहीं है। मेरे कहने से पहले ही मेरे सारे काम कर दिए जाते हैं। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं अपनी भाभियों के काम कर कर के तंग आ चुका हूँ, तो ऐसा भी नहीं है। भाई जाहिर है उनके काम मैं नहीं करूँगा तो और कौन करेगा। और ख़बरदार, जो किसी ने मेरी भाभियों को साजिशी किस्म की औरतें समझा तो आप लोग सोचे होंगे जब कोई मसला नहीं है तो फिर ये क्यों कहा भाभियों ने मेरी ज़िंदगी अजीरन कर रखी है। तो ठहरिए, बताता हूँ, सब्र करें, ज़रा सांस तो लेने दें। दरअसल मेरी भाभियाँ और उनसे मुतालिका चीज़ें बहुत शोर करती हैं और मुझे शोर से बहुत चिढ़ है। मेरी तीनों भाभियाँ आपस में सगी बहनें हैं और तीनों ने बहुत अजीब किस्म के शौक़ पाले हुए हैं। सबसे बड़ी भाभी यानी समाविया भाभी शादी से पहले अपनी दादी के पास गांव में रहती थी, इसलिए वो खालिस देहातन है।
उन्होंने घर में एक ऑर्गेनिक फैक्ट्री बना रखी है। ठहरिए बताता हूँ। ऑर्गेनिक फैक्ट्री मतलब घर के परिंदे जानवर पाल रखे हैं। अक्सर ऐसा होता है कि उनकी कोई बकरी मेरी शर्ट चबा के ख़राब कर देती है, तो कभी उनका कुत्ता मेरे शूज़ उठा के ले जाता है। उनके पालतू परिंदों ने कई बार मुझ पर अपना गंद उछाला है। अक्सर सुबह उठता हूँ तो उनके मुर्गों को अपने साथ महवे इस्तराहत पाता हूँ। उनके खरगोश मेरी कई चीज़ें कुतर कुतर के ख़राब कर चुके हैं। खुदा गवाह है, मुझे इन परिंदों और जानवरों की किसी सरगर्मी पे एतराज़ ना होता अगर वो शोर ना करते तो। कुकड़ू कू, मैं, टैं टैं जैसी आवाज़ें मेरा दिमाग चकरा के रख देती हैं। उनके एक मुर्गे को तो मुझसे खुदा वास्ते का बैर है। मैं जैसे ही घर में दाखिल होता हूँ वो बांग देना शुरू हो जाता है। जवाबन उस पर अपने जूते फायर करता हूँ, मगर उसका शोर बढ़ता ही चला जाता है। एक बार तो मैंने हाथ जोड़ के कहा चुप हो जाओ, मगर उस पर कुछ असर ना हुआ। फिर दूसरे नंबर पे कोयल भाभी हैं। वाज़े रहे उनका नाम ही सिर्फ कोयल है। उनको सिंगर बनने का बचपन से ही बहुत शौक था। उनके बचपन की एक तस्वीर है जिसमें वो आंखों पे रंग थोपे, दुपट्टे को साड़ी की शक्ल में लपेटे अपनी तरफ से मलका तरन्नुम नूरजहां बनने की कोशिश कर रही थी। वो खुद को मुस्तकबिल की नामवर गुलकारा समझती हैं। उनको मौसीकी से कुछ ज़्यादा ही लगाव था, मगर वालिदैन ने कम उम्री में ही ब्याह दिया। अब हमारे घर में अपनी बेसुरी आवाज़ का जादू बिखेरती नजर आती हैं। फिर सहाबिया भाभी हैं, जिन्हें जर्नलिज्म, हालात हाजरा और न्यूज़ का कुछ ज़्यादा ही शौक़ है। फुल वॉल्यूम में टीवी लगाकर सारा दिन खबरें सुनी जाती हैं। एक बार मैंने पूछा, आप टीवी देखते हुए वॉल्यूम फुल क्यों कर लेती हैं? तो कहने लगी, कम वॉल्यूम में टीवी देखने का मज़ा ही नहीं आता मुझे। जब से छोटी भाभी इस घर में आई हैं तब से गर्मियों की दोपहर में कैलूला करना एक ख्वाब बन के रह गया है, क्योंकि ये वक्त उनके टीवी देखने का होता है। मोहल्ले वाले आकर अलग शिकायत करते हैं कि आपके टीवी की आवाज़ की वजह से हम डिस्टर्ब होते हैं। एक खातून ने तो ये तक कह दिया, लगता है ज़िंदगी में पहली बार टीवी देखना नसीब हुआ है। वो तो शुक्र है मेरे सिर्फ 3 भाई हैं, इसीलिए सिर्फ 3 भाभियाँ बर्दाश्त करना पड़ रही हैं, वरना मेरे एक दोस्त की तो 6 भाभियाँ हैं। मेरे दर्जन भर भतीजे भतीजियाँ भी किसी से कम नहीं हैं। मगर शायद आप लोग बात लंबी होता देखकर उकता जाएं, इसलिए उनके बारे में फिर कभी बताऊंगा। भाभियों और उनकी औलादों के बारे में लिखने को तो और भी बहुत कुछ है, मगर कहाँ तक सुनोगे, कहाँ तक सुनाऊं। मैं तो अक्सर ये सोचता हूँ कि मुस्तकबिल में फ़िल्म प्रोड्यूसर बन जाऊँ और पहली फ़िल्म अपनी भाभियों के बारे में बनाऊँ, जिसका नाम हो उफ़ ये भाभियाँ। आप ये मत समझिएगा मैं भाभियों से बेजार हो चुका हूँ। मुझे भाभियाँ नहीं बल्कि उनका शोर बुरा लगता है। और फिर मोहम्मद यासिर के एग्ज़ाम्स करीब थे, इसलिए आजकल वो अपनी तालीम पे भरपूर तवज्जो दे रहा था। उन दिनों कंबाइंड स्टडी के लिए कभी वो अपने दोस्तों के घर चला जाता तो कभी उसके दोस्त उसके घर आ जाते। उस रोज़ भी उसके कुछ दोस्त उसके घर आए हुए थे। जब बाहर से लॉन्ड्री मशीन और सिलाई मशीन की घुर्र घुर्र की आवाज़ें आने लगी। यहाँ तक तो ठीक था, मगर तकरीबन 15 मिनट बाद सहाबिया भाभी ने फुल वॉल्यूम में टीवी ऑन कर दिया। भाभी, कोई ख़ास प्रोग्राम आ रहा है? आज क्या कोई बहुत अहम खबर है? क्या इंडिया पाकिस्तान की जंग छिड़ने जा रही है? उसने बदिक्कत तमाम तासुर नॉर्मल रखे। अरे नहीं यासिर, कहाँ, आजकल तो कोई ढंग की खबर ही नहीं टीवी पर। कोई बंदा सड़क पे मर जाए तो उसे भी ब्रेकिंग न्यूज़ बना के बता देते हैं। लो भला, ये भी कोई हालात हैं? मरने मारने के अलावा तो टीवी पे कोई खबर ही नहीं। हमारे जज्बात से खेलते हैं यासिर बस। गांव शहर, कोई डूब के मर गया, कोई साइकिल से गिर के मर गया, यही चैनल वालों के पास खबरें हैं सुबह से शाम तक। मुझे तो लगता है खबरें सुन सुन के मैं खुद मरीज़ा बन जाऊंगी। भाभी, अगर आपको इस किस्म की खबरें पसंद नहीं तो फिर क्यों देखती हैं? हाय हाय, देखना तो हमारी मजबूरी है,
ظاہر ہے اتنا پیسہ خرچ کر کے خبریں اکٹھی کی جاتی ہیں، پھر کیا کریں، حالات حاضرہ سے بھی تو آگاہ رہنا چاہیے نا۔ بندے کو ملک کے حالات پتہ لگتے ہیں، باہر کی دنیا کا پتہ چلتا ہے۔ بھابھی نے داد طلب نظروں سے اسے دیکھا تو وہ چاہتے ہوئے بھی ان کو ٹیلی ویژن بند کرنے کا نہ کہہ سکا۔ اس روز اس کے سبھی دوست تھوڑی دیر بعد اٹھ کر چلے گئے کیونکہ شور کی وجہ سے وہ اسٹڈی نہیں کر پا رہے تھے۔ یاسر کو بھی شرمندگی اٹھانا پڑی۔ دوست عرصے بعد گھر آئے تھے اور چند منٹ بیٹھ کے چلے گئے۔ غم، غصہ، شرمندگی، پورے گھر میں شور و گل برپا تھا۔ بھتیجوں کی ری ری چیخو پکار، بھابھیوں کی بلند آواز میں ڈانٹ پھٹکار۔ میں بھی تو اکثر دوستوں کے گھر جاتا رہتا ہوں، کسی کے گھر ایسے تماشے نہ دیکھے جیسے ہمارے گھر میں ہوتے ہیں۔ سب کے گھروں میں ڈسپلن ہوتا ہے، سکون ہوتا ہے، اور ایک ہمارا گھر ہے کہ ہر وقت میں ٹی ٹی گھرر گھرر ری ری پی پی۔ زندگی میں سکون ہی نہیں۔ میں نے بھی سوچ لیا ہے ایک بار تعلیم مکمل کر لوں، مجھے جاب مل جائے تو پھر میں بھی اس گھر میں نہیں رہوں گا۔ بھاڑ میں گئے سارے رشتے، کہیں دور فلیٹ لے لوں گا اور سکون سے زندگی گزاروں گا۔ وہ دیر تک بیٹھا بڑبڑاتا رہا، دل ملاتا رہا۔ باہر اس کے بھتیجے بھتیجیاں زور و شور سے کورس میں گا رہے تھے، نانی میری مورنی کو مور لے گئے، باقی جو بچا تھا کالے چور لے گئے۔ اسے جاب ملے ہوئے 2 ماہ ہو گئے تھے۔ اس عرصے میں اس نے کئی بار بھابھیوں سے بات کرنے کا سوچا کہ میں اس گھر میں نہیں رہنا چاہتا اور میں سوچ رہا ہوں کہ کرائے پہ فلیٹ لے کر وہاں شفٹ ہو جاؤں، مگر یہ سب کہنے کی اسے ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ کئی روز تک سوچتا رہا کہ کیسے بات کرے، ذہن میں الفاظ ترتیب دیتا رہا، سب کے رد عمل کو سوچ کے پریشان ہوتا رہا۔ آخر ایک روز ہمت کر کے ناشتے کی میز پر اس نے سب کے سامنے یہ بات کہہ دی۔ سب کے حرکت کرتے ہاتھ رک گئے، کچھ حیران اور کچھ پریشان ہوئے۔ خاموشی کے طویل دورانیے کو صحابیہ بھابھی کی آواز نے توڑا۔ محمد یاسر، وہ ہمیشہ اس کا پورا نام لیتی تھی، تمہیں ہماری کوئی بات بری لگی ہے یا پھر کوئی مسئلہ ہے؟ دل تو چاہ رہا تھا کہ صاف صاف بتا دوں، مگر بولا تو صرف اتنا، ایسی کوئی بات نہیں، دراصل میرا آفس گھر سے بہت دور ہے، اس لیے آنے جانے میں بہت وقت ضائع ہو جاتا ہے، تو میں نے سوچا کہ آفس کے قریب ہی کوئی فلیٹ لے لوں۔ اس نے بودا سا جواز گھڑا، مگر اس وقت اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب بجھے دل سے ہی صحیح سب نے اجازت دے دی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ سب اتنی جلدی مان جائیں گے۔ اس کا دل چاہا کہ وہ اٹھ کے بھنگڑا ڈالنا شروع ہو جائے۔ پھر جس دن وہ بیگ اٹھائے گھر سے نکل رہا تھا، اس دن سب کی آنکھیں اشک بار ہو گئیں۔ اس کے بھتیجے بھتیجیوں نے جب دھاڑے مار کے رونا شروع کیا تو چند لمحوں کے لیے اس کا دل بھی پسیجا، مگر پھر سے کٹھور بن گیا۔ اس طرح تو لوگ بیٹی رخصت کرتے ہوئے بھی نہیں روتے جیسے محمد یاسر کو اس کے خاندان نے رخصت کیا۔ چاچو، آپ کے لیے کھانا کون بنائے گا؟ منجھلا بھتیجا فکر مند تھا۔ آپ کے کپڑے کون پریس کرے گا اور شوز کون پالش کرے گا؟ آپ کا خیال کون رکھے گا؟ سب سے چھوٹا بھتیجا معصومیت سے اسے پوچھ رہا تھا۔ خیال، میں کوئی فیڈر پیتا بچہ ہوں نا، آپ کو اکیلے میں ڈر لگے تو مجھے بلا لیجیے گا، اس کے بڑے بھتیجے نے پیشکش کی۔ تم تو جیسے ٹارزن کی اولاد ہونا، محمد یاسر نے دل میں سوچا۔ اب میرے کالمز کون پوسٹ کیا کرے گا؟ بڑی بھابھی کو اپنی فکر تھی۔ بڑی بھابھی کی جب سے شادی ہوئی تھی تب سے وہ ہر ہفتے اخبارات کے لیے کالم لکھ کے بھیجتی تھی، پھر ہر روز بڑے ذوق و شوق سے بیٹھ کے پورا اخبار پڑھتی کہ ان کا کالم چھپا ہے یا نہیں، لیکن آج تک ان کی تحریر چھپنے کا موقع نہیں آیا تھا۔ وہ بھی بڑی صابر شاکر ثابت ہوئی تھی، ہر ہفتے بڑی باقاعدگی سے کالم لکھ کے پوسٹ کرتی۔ حسد، جلن، رقابت اس وقت بھابھی کے لہجے سے ٹپکتی تھی۔ جب جب ان کی تحریر مسترد ہوتی تب تب ان پہ شدید قنوطیت طاری ہو جاتی، یاسیت پسندی عروج پہ جا پہنچتی، خودکشی کرنے کا سوچنے لگتی، مگر تھوڑے دن بعد ہی پریشانی ختم ہو جاتی
اور وہ ایک بار پھر اسی جوش و خروش کے ساتھ کاغذ قلم لے کر کالم لکھنے بیٹھ جاتی۔ اگلی بار پھر یہی حال ہوتا۔ کبھی کہتی یہ لوگ جان بوجھ کر میرے کالم نہیں چھاپتے، کم بخت جانتے ہیں میں اکیلی ہی ان کے پورے اخبار پہ بھاری پڑوں گی۔ ایسی باتیں کر کے ان کی خود اعتمادی بڑھتی۔ وہ ہر وقت اپنا سیاسی فہم ہم سب کے ذہنوں میں بھی اتارتی رہتی تھی۔ جب میں بیگ اٹھائے گھر سے نکلا تو مجھے اپنا آپ اس قیدی کی طرح لگ رہا تھا جسے عرصے بعد جیل سے رہائی ملی ہو۔ اب زندگی میں سکون ہی سکون ہوگا۔ وہ شور و غل، وہ مچھلی منڈی سی آوازیں کہیں سننے کو نہیں ملیں گی۔ اور پھر محمد یاسر کو گھر چھوڑے ہوئے چند ہی دن گزرے تھے کہ بازاری کھانے کھا کر پیٹ خراب ہو گیا۔ اسے خود تو کچھ بنانا نہیں آتا تھا۔ کئی روز تک صبح و شام انڈے تل تل کے کھاتا رہا۔ اب تو ان سے بھی دل اوب گیا تھا۔ اب خیال آ رہا تھا کہ یہ بھابیاں اس کے کھانے پینے کا کتنا خیال رکھتی تھی۔ اس کے کہے بغیر ہی اس کے سارے کام کر دیا کرتی تھی۔ چھوٹے بھتیجے کی معصوم شرارتیں یاد آتی تو کبھی بھتیجی کی کلکاریاں، جن آوازوں سے بیزار ہو کے گھر چھوڑا تھا، اب انہی آوازوں کی باز گشت سن کر اداس ہو جاتا۔ آفس سے لوٹتا تو خالی گھر کاٹ کھانے کو دوڑتا تھا۔ وہ اپنی کیفیت کو خود بھی سمجھنے سے قاصر تھا۔ وہ اپنی زود رنجی کا سبب خود بھی نہیں جان پا رہا تھا۔ انہی دنوں میں بھابھی کا فون آیا تو کہنے لگی، کسی روز فارغ ہو کے چکر لگا لینا، بچے تمہیں بہت یاد کرتے ہیں، اداس ہو کے اکثر روتے ہیں۔ تمہارے بھیا کا فون آیا مگر ہم نے تمہارے گھر سے جانے کی بات ان کو نہیں بتائی تاکہ وہ پریشان نہ ہو، اور ادھر ادھر کی چند باتیں کر کے انہوں نے فون بند کر دیا۔ اسی روز اسے اندازہ ہو گیا کہ اس لگژری فلیٹ میں سب کچھ تھا مگر اپنوں کی محبت نہ تھی۔ والدین کی وفات کے بعد جو پرخلوص چاہت اسے بھائیوں اور بھابھیوں کی طرف سے ملی تھی وہ کہیں سے نہیں مل سکتی تھی۔ وہ اپنا گھر چھوڑنے کے فیصلے پہ اب شرمندہ تھا، پچھتا رہا تھا۔ اسی روز اس نے فلیٹ چھوڑ کر اپنے گھر جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اور وہ پھر ایک پرشور صبح تھی۔ بچوں کا شور و غل، چیخو پکار، بھابھیوں کی ڈانٹ ڈپٹ اور ٹریفک کا بے ہنگم شور۔ ہاں، ایک تبدیلی آئی تھی۔ بھابھی نے اونچی آواز میں ٹاک شو سننا بند کر دیے تھے۔ جانوروں اور پرندوں کا شور البتہ ہنوز جاری تھا۔ پھر بھی اتنے شور کے باوجود محمد یاسر بڑے خوشگوار موڈ میں اپنے گھر کے ڈرائنگ روم میں دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ بڑی بھابھی کا کالم شائع ہوا تھا، اس لیے آج وہ کچھ زیادہ ہی چہک رہی تھی۔ یار یاسر، آپ کے گھر میں کچھ زیادہ شور نہیں ہے؟ اس کے دوست ساجد نے پوچھا۔ شور؟ کیسا شور؟ یہ تو آوازیں ہیں۔ یہ آوازیں تو زندگی کی خبر دیتی ہیں، ورنہ خاموشی یا سناٹے پر تو خدا نہ خواستہ موت کا یا قبرستان کا گمان ہونے لگتا ہے۔ مجھے بھی اس کا شدت سے احساس تب ہوا جب میں نے کچھ عرصہ فلیٹ میں تنہائی میں گزارا۔ اسی لیے تو یار اب مجھے یہ شور شرابہ محسوس نہیں ہوتا، بلکہ یہ زندگی کی رونق لگتی ہے۔ دراصل اسی چہل پہل شور شرابے سے ہی تو گھر بنتا ہے۔ اللہ گھروں کی چہل پہلوں کو یوں ہی قائم و دائم رکھے۔ اس نے بڑی نرمی سے اپنے دوست کو جواب دے دیا۔ گھر واپس آنے کے درست فیصلے پر اب وہ خاصا مطمئن دکھائی دے رہا تھا۔ گھر سے باہر رہ کر گھر کی قدر آ گئی تھی۔ اور محمد یاسر کا آپ کو اپنی کہانی سنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ اگر ہم سب لوگ بھی چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کر کے مل جل کے رہنا سیکھ لیں تو زندگی بہت سہل ہو سکتی ہے۔ ہر فکر سے آزاد پرسکون زندگی جو سب کی خواہش ہوتی ہے، در حقیقت تو شور شرابے، چہل پہل، گہما گہمی کا نام ہی گھر ہے، زندگی ہے۔ اور اگر ایک لفظ میں کہا جائے تو زندگی برداشت کا دوسرا نام ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟